बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ। आज मैं आपके साथ पूरे दिन की रूटीन शेयर करूँगी और आज मैंने कहीं जाना है और वह मैं आगे चल के बताऊँगी कि मैंने कहाँ जाना है। तो आज मैंने सबसे पहले सुबह का नाश्ता तैयार कर रही हूँ, यहाँ से शुरू किया है अपने व्लॉग का आगाज़। और नाश्ता मैंने बनाकर सबको दे दिया था और आज मुझे ज़रा जल्दी भी थी क्योंकि मैंने सारा घर का काम भी करके जाना था और दोपहर के लिए सबके लिए खाना भी बना के रख के जाना था। तो आज मैंने ये आमलेट और छोटा सा अपने लिए रोटी बनाई है। तो मैंने कहा पहले ये नाश्ता कर लूँ, उसके बाद जल्दी जल्दी काम कर लूँ क्योंकि मुझे 12:30 वहाँ पे पहुँचना था। वहाँ पे फिर हमने ज़ोहर की नमाज़ सब ने मिलकर पढ़नी थी, तो वहाँ से फिर हमने कहीं जाना था। तो कहाँ जाना है चले मैं आपको बता देती हूँ। आज हमारी क्लास टीचर ने हमारी दावत की थी अपने घर, तो उनके यहाँ सब स्टूडेंट का खाना था। तो सब ने पहले जहाँ पे हम पढ़ते हैं वहाँ पे जमा होना था स्टूडेंट ने। तो वहाँ से फिर नमाज ज़ोहर अदा कर कर तो टीचर के घर जाना था। तो ये मैंने अपने कपड़े इस्त्री कर लिए हैं और अब तकरीबन 11 बज गए हैं और बहुत थोड़ा टाइम था। तो मैंने अब दोपहर का खाना भी बनाना था, तो आटा भी गूँधने वाला था, वो भी मैंने गूँध के रखा है। और साथ मैंने मूंग और मसूर की दाल रख दी थी, ये ज़रा जल्दी पक जाती है। और साथ साथ मैं बर्तन भी धो रही थी। आज मुझे हर काम में जल्दी थी। और ये देखें जी, ये बबलू आराम से सो रहा था। इधर से मैंने सफाई भी की है और खिड़की के पर्दे वगैरह भी पीछे किए हैं ताकि धूप अंदर कमरे में आ जाए। और इस तरह करने से ना कमरे में स्मेल वगैरह भी नहीं पड़ती और रोशनी भी ये कारपेट वगैरह पे ना धूप लगनी चाहिए। तो तुम सारे काम कर लिए थे। अब जितनी देर में दाल पक रही थी मैंने कहा कि अब जल्दी से रोटियां पका के रख दूं, मेरे पीछे ये फिर आराम से खा लेंगे। रोटियां बनाकर मैं हॉटपॉट में रख लूँगी और वो फिर गर्म ही रहेंगी जब तक इन्होंने बच्चों ने खाना होगा। तो ज़्यादातर मैं घर में ही रहती हूँ, कहीं इतना मेरा आना जाना नहीं है। अगर मैं कहीं जाऊँ तो फिर मुझे उससे पहले सारा घर का काम करके जाना पड़ता है और खाना भी बना कर रख कर जाना पड़ता है क्योंकि मेरे पीछे घर में कोई है नहीं है कि बच्चों को खाना पका के दे। तो इसलिए मैं बहुत कम घर से बाहर निकलती हूँ, किसी के घर भी बहुत कम जाती हूँ। तो ये देखें आई दाल हमारी पक गई थी, तो बस इसे और थोड़ा सा पकाऊंगी। जितनी देर में रोटियां बन रही हैं फिर इनको लगाएंगे तड़का। तो रोटियां मैंने बना ली थी और इसे अब मैं हॉटपॉट में रख दूंगी और ये ना खाने के टाइम तक गर्म ही रहती हैं। तो इधर मैंने लहसुन अदरक का पेस्ट डालकर ऑयल में गोल्डन कर रही हूँ और इसमें डालेंगे नमक, मिर्च, कुटी मिर्च और हल्दी, ज़ीरा और कड़ी पत्ते का पौधे पे पत्ते ख़त्म हो गए थे, नहीं तो वो भी मैं डालती। वो पतझड़ का मौसम है ना तो इसलिए। तो कुटी मिर्च भी मैंने इसमें शामिल की है। तड़का हमारा तैयार हो गया था, वो मैंने लगा लिया है और थोड़ी देर और पकाऊंगी ताकि ये गाढ़ा हो जाए, जितनी देर तक मैं तैयार हो जाऊंगी। तो ये मैं आ गई हूँ अब अपने कमरे में। ये मैंने नया स्वेटर अपना इसके साथ मैच करके रखा है। अभी मैंने इसे पहना नहीं है, आज पहली दफ़ा इसे पहनूंगी। तो चलें अब मैं जल्दी से हो जाती हूँ तैयार क्योंकि टाइम बहुत कम है और अब तकरीबन 12 बज गए थे। तो ये कलर मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है, ग्रीन कलर का। तो चले अब मैं चलती हूँ। फिर मैं चली गई थी और वहाँ जाकर मैं व्लॉग नहीं बना सकी और रास्ते में भी नहीं बना सकी। तो वहाँ पे काफ़ी देर हम बैठे रहे हैं और शाम को मैं जब घर आई हूँ तो बच्चों को लगी हुई थी भूख। तो फिर मैंने कहा कि नहीं, चिकन का पुलाव बना के देती हूँ। थोड़ा सा चिकन फ्रिज में पड़ा हुआ था, फ्रीज़र में, वो निकाला, प्याज को गोल्डन ब्राउन किया है ऑयल डालकर और अब इसमें थोड़ी देर ये चिकन को पकाऊंगी। जब इसका कलर गोल्डन हो जाएगा तो फिर इसमें मसाले वगैरह भी डालूंगी। ये चावल बहुत ही मज़े के बने थे। लहसुन अदरक का पेस्ट 2 खाने की चम्मच इसमें डालकर अच्छी तरह इसको भी भूनूंगी। जब चिकन हमारा गोल्डन हो गया, इसका कलर चेंज हो गया है, तो अब इसमें हम शामिल करेंगे टमाटर और सब्ज़ मिर्चें।
یہ بہت آسان سی ریسیپی ہے اور بہت جلدی بن گیا تھا اور بہت ہی مزے کا تھا، تو میں نے کہا چلے میں آپ کے ساتھ یہ شیئر کرتی ہوں کہ گھر آ کے اگر ٹائم تھوڑا تھا تو میں نے کس طرح کھانا بنایا۔ اچھی طرح میں نے اس کو آئل میں گوشت کو بھون لیا تھا اور اس کا کلر بھی چینج ہو گیا ہے گولڈن، تو اب اس میں ڈالیں گے کٹی لال مرچ، ہلدی، 1 کھانے کا چمچ بریانی مسالہ ڈالا ہے، اور اس میں نمک ڈالیں گے حسب ضرورت، خشک دھنیا پاؤڈر اور ثابت زیرہ، اس کو اچھی طرح مکس کریں گے۔ اور اس میں نے کھڑا مسالہ نہیں تھا ڈالا، اس میں پسا ہوا گرم مسالہ شامل کر دوں گی۔ تو یہ بہت ہی مزے کا بنا تھا، اگر آپ ٹرائی کرنا چاہیں تو ضرور کیجیے گا۔ یہ جھٹ پٹ منٹوں میں تیار ہو گیا تھا اور بہت ہی مزے کا بھی تھا، اور اگر جلدی ہو تو پھر میں اسی طرح جلدی کھانا تیار کر لیتی ہوں، اور بچوں کو بھی بہت زیادہ پسند آیا تھا۔ تو اچھی طرح میں اس کو بھونوں گی، اور اس میں پھر ہم پانی شامل کر دیں گے، اور پھر اس میں چاول ڈال کر ان کو پکائیں گے۔ اگر آپ کو یہ میرا ولاگ پسند آئے لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا اور سبسکرائب کیجیے گا، اور اپنے فرینڈ اینڈ فیملی میں زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا، اور جو میرے سبسکرائبر ہیں وہ لائک ضرور کر دیا کریں، اور جو میرے چینل پہ نہیں ہیں وہ بھی میرا چینل سبسکرائب کر لیں۔ شکریہ۔ اور یہ مزیدار ہمارے چاول تیار ہو رہے ہیں۔ ابھی میں چاول تیار کر رہی تھی تو ہمارے گھر میں آ گئے تھے مہمان، تو ان کے لیے پھر مجھے چائے کا انتظام کرنا پڑا۔ پھر میں نے جلدی سے فنگر چپس کی طرح آلو کاٹے، انڈے ابالے، اور یہ پکوڑے بنا رہی ہوں۔ ساتھ ہی بسکٹ وغیرہ بھی رکھے تھے، تو وہ میں نے جب ٹرے تیار کر لی تو مجھے اس کا کلپ لینا یاد ہی نہیں رہا، تو یہ جلدی میں پکوڑے بنا رہی ہوں۔ اور شام کی چائے میں پکوڑے تو بہت ہی اچھے بھی لگتے ہیں۔ ویسے بھی ہمارے گھر میں سردیوں میں ہوں یا گرمیاں، پکوڑے بہت زیادہ شوق سے کھائے جاتے ہیں۔ ادھر ہمارے چاول بھی تیار ہو رہے تھے، سارے کام ساتھ چل رہے تھے، اور ساتھ ہی میں نے چائے بھی رکھ دی تھی، اور انڈے بھی ابال لیے تھے۔ انڈے میں نے چھیل کر اس کے اوپر اب میں ڈالوں گی کالی مرچ اور نمک۔ تو اس کے بعد میں نے نمک ڈال کر تو ٹرے تیار کی، اور چائے وغیرہ رکھ کے مہمانوں کو دے دی تھی۔ تو ادھر ہمارے چاول بھی تیار ہو گئے ہیں، اور بہت ہی مزے کے بنے تھے۔ تو یہ میں آپ کو پلیٹ میں نکال کر دکھاتی ہوں۔ کھانے میں اس کا بالکل ٹیسٹ ایسا لگ رہا تھا جیسے ہم بریانی کھا رہے ہیں۔ تو یہ میں آپ کو پلیٹ میں نکال کے دکھاتی ہوں۔ ساتھ بعد میں نے اس کے رائتا اور سلاد وغیرہ بھی کاٹا تھا، اور یہ بہت ہی مزے کے تھے۔ اگر آپ ٹرائی کریں تو مجھے ضرور بتائیے گا کہ آپ کو یہ ریسیپی کیسی لگی۔ اور اس کے بعد تھوڑا سا میزہ پکوڑوں کا بچ گیا تھا، تو میں نے کہا وہ بھی تیار کر لیتی ہوں۔ میں نے پھر پکوڑے بنائے اور اپنی چائے لی، اور میں آ گئی ہوں ٹیبل پہ۔ میں نے کہا میں بھی پکوڑے کھاتی ہوں، شام کی چائے کے ساتھ پکوڑے کھائیں تو بہت ہی مزہ آتا ہے۔ تمام کام کرتے 6 بج گئے تھے۔ چلیں اب آپ سے چاہتی ہوں اجازت، ملوں گی نئے ولاگ اور نئے انداز اور نئی ریسیپی کے ساتھ۔ اب آپ سے اجازت چاہتی ہوں، اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور بہت زیادہ میرا ولاگ پسند آئے تو پیارا سا کمنٹ کر کے مجھے ضرور بتائیے گا۔ اللہ حافظ۔ اپنے اور اپنے پیاروں کا خوب سارا خیال رکھیں۔